बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये आपका अपना डिजिटल प्लेटफॉर्म है। मैं तारिक मतीन हूँ। इमरान खान साहब इस्लामाबाद के रास्ते में हैं। इमरान खान साहब इस्लामाबाद के लिए निकले तो हमने देखा कि वो व्हील चेयर पर निकले, और व्हील चेयर पर निकलते वक्त इमरान खान साहब ने एक मैसेज भी दिया। मैसेज था हफ्ते के रोज़ एहतजाज का, अपने घरों से निकलने का, इजहार यकजहती करने का। इमरान खान साहब ने कहा कि वो खुद भी रैली करेंगे पाकिस्तान की अदलिया से इजहार यकजहती के लिए, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के चीफ जस्टिस से इजहार यकजहती के लिए। और फिर इमरान खान साहब ने ये बताया कि वो अदालत का एहतराम करते हैं, उनकी तकलीफ़ बढ़ गई है लेकिन इसके बावजूद अदालत का एहतराम करते हैं, इसलिए वो अदालत पेशी पर जा रहे हैं। ये इस्लामाबाद के रास्ते में इमरान खान साहब की रवानगी के मनाजिर हैं जो आप देख रहे हैं। लेकिन जो इस्लामाबाद के मनाजिर हैं वो हैरान कुन है। अब जो आप देख रहे हैं ये इस्लामाबाद के मनाजिर है। इस्लामाबाद में इस वक्त हम देख सकते हैं कि बड़ी तादाद में पुलिस अहलकार राइट गियर के साथ जो चीज़ें होती हैं, एक ऐसी सिचुएशन में जिसमें पत्थरा हो रहा हो, जिसमें मुजाहिरीन हो, लाठी चलानी पड़े, डंडा चलाना पड़े, आंसू गैस के शेल हों, तो राइट गियर के साथ इस्लामाबाद की पुलिस बहुत बड़ी तादाद में तैयार है। एफसी मौजूद है, रेंजर्स मौजूद है। और आपने इस वीडियो के थंबनेल पे जो लिखा हुआ देखा है, उसकी वजह यह है कि इस्लामाबाद में पहले भी जब इमरान खान साहब जुडिशल कॉम्प्लेक्स जा रहे थे तो तब हमने देखा था कि सादा लिबास में बड़ी तादाद में लोग पहुंचा दिए गए थे। ये जो लोग थे इनके हाथों में वो टाइज मौजूद थी जो गिरफ्तारी के लिए इस्तेमाल होती हैं, और फिर वही टाइज हमने सिद्दीक जान के और इदरीस के हाथों में देखी थी। तो अब की बार भी इस्लामाबाद में जो इत्तलात आ रही हैं उसके मुताबिक एक दफ्तर में मुसलसल मॉनिटरिंग हो रही है इस तमाम सूरत हाल की। दो वज़ीर मुसलसल राब्ते में हैं और उन्हें हर चीज़ रिपोर्ट की जा रही है कि क्या हो रहा है, और बड़ी तादाद में सादा लिबास में लोग भी पहुंचा दिए गए हैं। इमरान खान साहब का अपनी इस गिरफ्तारी के हवाले से ये कहना है एक बार फिर कि उन पे हमला हो सकता है, उन्हें निशाना बनाने की कोशिश की जा सकती है, उन्हें गिरफ्तार करने की कोशिश की जा सकती है। उनके वकला की टीम का ये कहना है कि इमरान खान साहब पर जो मुकदमात हैं उन मुकदमात में इमरान खान साहब के पास ज़मानत है और इमरान खान साहब जो हैं उन्हें गिरफ्तार नहीं किया जा सकता, लेकिन हुकूमत किसी छुपी हुई एफआईआर में इमरान खान साहब की गिरफ्तारी की कोशिश कर सकती है। और ये कोशिश उनके वकला को लगता है कि आज ज़रूर की जाएगी। इमरान खान साहब पे बाकायदा हमला आज किया जा सकता है। सरकारी सरपरस्ती में उनके वकला कहते हैं कि इमरान खान साहब पे हमला किया जा सकता है। व्हील चेयर पर इमरान खान साहब अदालत पहुँचेंगे, ये एक रूटीन से मुख्तलिफ सूरत हाल होगी। वो कहते हैं कि पहले भी इस्लामाबाद में जब वो जुडिशल कॉम्प्लेक्स पहुंच रहे थे तब उनको निशाना बनाने की कोशिश की गई, वज़ीराबाद में कोशिश की गई इमरान खान साहब को निशाना बनाने की। इमरान खान साहब ज़ख्मी हुए और इमरान खान साहब जो हैं उन्हें ये लगता है कि अब ये मौका है कि एक बार फिर उन्हें निशाना बनाने की कोशिश की जाएगी। पिछली बार जुडिशल कॉम्प्लेक्स में इमरान खान साहब की गिरफ्तारी के मुकम्मल इंतज़ामात मौजूद थे। पिछली बार जुडिशल कॉम्प्लेक्स की इमारत के पिछले हिस्से में वहाँ पर एक बख्तरबंद गाड़ी पहुँचा दी गई थी और तैयारी ये थी कि इमरान खान साहब को वहाँ से निकाला जाता, निकालने के बाद इमरान खान साहब को पहुँचा दिया जाता एयरपोर्ट, और वहाँ से इमरान खान साहब को किसी हेलीकॉप्टर किसी तैयारी के ज़रिए फौरी तौर पर बलूचिस्तान पहुँचाया जाता। अब भी तैयारी यह है कि इमरान खान साहब को जब गिरफ्तार किया जाएगा तो उसके बाद एफआईआर दर एफआईआर दर एफआईआर, और इमरान खान साहब को जब तक इलेक्शन नहीं होते, वो नाअहल होते हैं या नहीं होते, इमरान खान साहब को बाहर आने नहीं दिया जाएगा। ये इस हुकूमत के दोस्तों की मुकम्मल तौर पर तैयारी है। तो आज की पेशी में हम जो अदालत का गेट है उसके मनाजिर देख लें, उसके अलावा हम उसके अतराफ़ के मनाजिर देख लें। दफ़ा 144 नाफिज कर दी गई है। अदालत के अतराफ़ को बाकायदा किसी कर्फ्यू जोन की तरह इस वक्त देखा जा सकता है। एफसी मौजूद है, रेंजर्स मौजूद है, कैदियों वाली 10 गाड़ियां वहां पर पहुंचा दी गई हैं। इसके अलावा बख्तरबंद गाड़ियां वहां पर मौजूद हैं। और पुलिस का, एफसी का, इन सब का ये कहना है कि हम ऐसी किसी भी सिचुएशन से जिसमें हमें ताकत का इस्तेमाल करना पड़े उससे निमटने के लिए तैयार हैं। आंसू गैस के शेल बहुत बड़ी तादाद में हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने ऑन द अदर हैंड जो तैयारी की है उसमें आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ तैयार है कि अगर इमरान खान साहब को गिरफ्तार किया जाता है तो शहर शहर मुजाहिरे होंगे, कारकुनों को कॉल दे दी गई है और जो मकामी लीडरशिप है उसको इस सिलसिले में हिदायत दे दी गई हैं। अब मैं आपको ख़बर दूं कि मेरी जो मुस्लिम लीग नून के सोर्सेज हैं उनसे जब बात हुई है
تو مسلم لیگ نون کو جاننے والوں کا یہ کہنا ہے کہ آج گرفتاری عمران خان صاحب کی نہیں ہوگی. ان کا یہ کہنا ہے کہ عمران خان صاحب آج آئیں گے، اگر کارکنان کچھ کریں گے تو اس سلسلے میں انتظامات ہیں، لیکن عمران خان صاحب کی آج گرفتاری نہیں ہوگی. ان کا یہ کہنا ہے نون لیگ والوں کا کہ عمران خان کو گرفتار کریں گے تب جب عمران خان نااہل ہو جائے گا، اور پھر عمران خان کی گرفتاری ہوگی اور عمران خان جو ہے وہ سلاخوں کے پیچھے ہوگا. اور ان چیزوں کے حوالے سے جو آپ کو ہر بار نظر آتی ہیں، آج بھی نظر آ رہی ہیں، پاکستان مسلم لیگ نون کے سورسز کا یہ کہنا ہے کہ یہ چیزیں اس لیے کی جا رہی ہیں کہ عمران خان پر مقدمات بنیں گے. عمران خان ایک پیشی پر آتے اور 9 مقدمات لے کر جاتے ہیں، پھر عمران خان ایک پیشی پر آتے ہیں اور 9 مقدمات لے کر آتے ہیں، اور پھر اگلی پیشی ان مقدمات کے سلسلے میں ہوتی ہے. یہ سلسلہ چلتا رہے گا. عمران خان پیشی پر آئیں گے، ان کے ساتھ کارکنان آئیں گے، اور پولیس وہاں پر ان کارکنان کو روکے گی. اس کے نتیجے میں آنسو گیس کے شیل چلیں گے، پتھراؤ ہوگا، اور پھر عمران خان کی گاڑی اس سچویشن میں پھنس کے رہ جائے گی. پولیس والے لاٹھیاں ماریں گے، بندوں کو اٹھا کے گاڑی میں ڈالیں گے، اور مقدمات کا اندراج شروع ہو جائے گا. یہ وہ کھیل ہے جو پولیس حکومت کی خاص طور پر ہدایت کے لیے مسلسل کھیل رہی ہے، اور مقدمات درج کرتے چلے جا رہے ہیں. ابھی عمران خان صاحب کی ٹیم نے بتایا تھا کہ عمران خان صاحب پر 121 مقدمات جو ہیں ان کی تفصیلات پیش کی گئی ہیں، اور یہ سلسلہ بھی رکے گا نہیں، یہ مسلسل جاری رہے گا. کچھ ایسے مقدمات ہیں جو ختم کروائے گئے ہیں سرسے میں، وگرنہ یہ تعداد بہت زیادہ ہے. اور کچھ مقدمات ہیں جو خفیہ رکھے جائیں گے، اور پھر یہ کام کیا جائے گا. عمران خان صاحب کے بارے میں جو بات سہیل وڑائی صاحب نے کہی ہے، وہ بات اب کوئی بھی آپ کو بتا دے گا کہ عمران خان صاحب مقبول ہیں، قبولیت نہیں ہے. تو عمران خان صاحب کو اقتدار میں آنے سے روکا جائے گا. یہ بات حامد میر صاحب آپ کو بتا رہی کہ عمران خان جیت بھی جائیں گے تو حکومت میں نہیں آئیں گے. یہ کیسی عجیب بات ہے. یہ ہمارے صحافی ہیں جو جمہوریت کے لیے کام کرتے ہیں، کیونکہ صحافی جو ہے وہ سیاست کے لیے، سیاسی قیادت کے لیے کسی کے لیے کام نہیں کرتا، وہ جمہور کے لیے، جمہوریت میں اور جمہوریت کے لیے کام کرتا ہے. تو ہمارے صحافی ہمیں جمہوریت میں یہ بتا رہے ہیں کہ عمران خان اگر جیت بھی جائے گا تو اقتدار میں نہیں آنے دیا جائے گا. اچھا، یہ تو خبر ہے، یہ خبر دی جا سکتی ہے کہ عمران خان کو اقتدار میں آنے نہیں دیا جائے گا، مگر اس میں سب سے بڑا پرابلم یہ ہے کہ ان صحافیوں کو ہمیں یہ بتانا چاہیے کہ اگر عمران خان جیت جائے گا اور اسے اقتدار میں نہیں آنے دیا جائے گا تو یہ غلط ہوگا. یہ کوشش جو کی جا رہی ہے یہ غلط کوشش ہے، اور یہ کوشش نہیں کی جا سکتی. یہ صحافی آپ کو یہ نہیں بتائیں گے، یا آپ کو یہ نہیں بتائیں گے کہ جو بھی لوگ یہ کوشش کر رہے ہیں، اس سلسلے میں کام کر رہے ہیں، وہ غلط کر رہے ہیں. ہم ایسا غلط کرنے والوں کی نہ صرف یہ کہ مذمت کرتے ہیں بلکہ ان کو رپورٹ بھی کریں. وہ آپ کو یہ بتائیں گے کہ عمران خان اگر جیت جائے گا تو جیتنے کے باوجود بھی اقتدار میں آنے نہیں دیا جائے گا. یہ ہمارے ہاں کی صحافت کا اب اس وقت معیار رہ گیا ہے. بہرحال عمران خان صاحب کی آج کی پیشی میرا یہ اندازہ ہے کہ یہ ہو جائے گی. عمران خان صاحب جائیں گے، پیش ہوں گے، اور پھر اگلی تاریخ انہیں عدالت میں کب پیش ہونا ہے یہ احکامات لے کر واپس آئیں گے. لیکن ایک بار پھر عمران خان صاحب کی اس پیشی کے نتیجے میں ہم کوئی 2-4 درجن لوگوں کو پریزن وین میں جاتا ہوا دیکھیں گے، ہم آنسو گیس کے شیل چلتے ہوئے دیکھیں گے، ہم صورتحال بگڑتی ہوئی دیکھیں گے، اور ایک بار پھر ہم عمران خان پہ 10-12 مقدمے دوبارہ بنتے ہوئے دیکھیں گے. کیونکہ مقصد اس تمام انتظام کا یہی ہے، بغیر نہ روٹین کی سیکیورٹی ہو، اور اس روٹین کی سیکیورٹی میں عمران خان صاحب جو ہیں وہ پیش ہوں اور چلے جائیں. مگر عمران خان صاحب کا راستہ روکنا، اس صورتحال کو خراب کرنا، مقصد یہی ہوتا ہے کہ عمران خان صاحب کو وہاں پر تنگ کیا جائے، کارکنوں کو تنگ کیا جائے، اور مزید مقدمات اس میں الجھا کے رکھا جائے. ملتے ہیں انشاءاللہ آپ سے اگلی ویڈیو میں.